अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। हम इस वक्त अगले 3 अशार को वज़ाहत करने की कोशिश करेंगे और यहाँ पे इक़बाल उसी तसव्वुर को लेकर चल रहे हैं कि हुक्मरान तबक़ात किस तरह अपने अवाम को या अपने ज़ेरे नगी लोगों को एक्सप्लॉइट करते हैं, उनका इस्तेहसाल करते हैं। ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम अगर, फिर सुला देती है उसको हुक्मरां की साहिरी। जादुए महमूद की तासीर से चश्मे अयाज, देखती है हल्क़े गर्दन में साज़े दिलबरी। खून इज़राइल आ जाता है आखिर जोश में, तोड़ देता है कोई मूसा तिलिस्मे सामरी। अज़ीज़ तलबा, ये 6 मिसरे अपनी अपनी जगह एक जहान मानी रखते हैं। अलग अलग मौज़ूआत हैं, अलग अलग बातें हैं और हर चीज़ अपनी जगह एक मुकम्मल ख़याल है। पहली बात ये कि ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम अगर। देखिए, अवेयरनेस, वक्त के साथ तब्दीली तो आना होती है, शऊर तो आना होता है, आगाही, इंसान की सोच में तब्दीली तो लाज़मी है। ऐसा मुमकिन नहीं है कि नस्ल दर नस्ल हालात वैसे ही रहें। अगर तरक्की नहीं होगी तो तनज़्ज़ुल होगा। और ये भी याद रखिए कि तनज़्ज़ुल हर चीज़ में हर वक्त है। एक चीज़ है लॉ ऑफ डिक्लाइन, कि हर चीज़ में तब्दीली, एक तनज़्ज़ुल आ रहा है, लेकिन उस तनज़्ज़ुल से, उस ज़वाल से, उस डिक्लाइन से, उस एंट्रोपी से एक बेहतर हालात की तस्वीर निकलना शुरू होती है। हमारा मौजू ये है कि ग़ुलामी तो है, लेकिन उस ग़ुलामी का एहसास, उससे निकलने की ख्वाहिश, उन हालात को तब्दील करने की ख्वाहिश, या महकूमों में, आम लोगों में जब ये आगाही आना शुरू होती है और आती है कि हम पर तो एक जुल्म हो रहा है, ये तो हमें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, ये तो हम किसी और के लिए एक वी हैव बिकम पीसेस ऑन द चेस बोर्ड, हम तो किसी के गमाश्ते बन गए, हमसे तो कोई और फ़ायदा उठा रहा है। ये एहसास पैदा होता है, अवेयरनेस आती है। लेकिन इक़बाल ये कहता है कि जब ये अवेयरनेस आती है, लोगों में सूद व ज़ियां का एहसास पैदा होना शुरू होता है, आम लोग हकीकत का कुछ कुछ इदराक करने लगते हैं, तो फ़ौरन ही हुक्मरां की साहिरी, जो गालिब तबका या तबक़ात हैं, वो कोई ना कोई और फसूं फूंकते हैं, कोई ना कोई और जादू उठाते हैं, लोगों को किसी और नॉन इशू में फंसा देते हैं, उनको किसी गैर ज़रूरी या किसी गैर अहम चीज़ में शामिल कर देते हैं, उनको उसमें उलझा देते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि कोई वो मसला ही हो, वो कोई तमाशा भी हो सकता है, कोई खेल भी हो सकता है, कोई किसी किस्म का
एहसास फ़ख्र भी हो सकता है कि कोई किसी किस्म का नेशनल प्राइड का कोई तसव्वुर भी हो सकता है, किसी दुश्मनी का एहसास भी हो सकता है, और कोई रियायत भी हो सकती है। सो बादशाह या मलूक, हुक्मरान तबका, वो मुल्की सतह पर हो, वो बैनुल अक़वामी सतह पर हो, वो लोगों के दिलों में, ज़हनों में पनपती हुई किसी भी आज़ादी या खुद मुख्तारी की किरण को फ़ौरन से पेशतर बुझा देता। उसके लिए उसके पास बहुत से ज़राए हैं। ये साहिरी है, ये जादू है। गैर हकीकी चीज़ों को हकीकी बना के पेश करने का अंदाज है। वो कभी जमहूरियत से मोहब्बत भी हो सकती है, वो किसी क्रिकेट वर्ल्ड कप को जीतने का एहसास भी हो सकता है, वो किसी टेररिज्म के ख़तरे से महफूज रहने का एहसास भी हो सकता है, वो अपनी कौम में एहसास बरतरी भी हो सकता है, वो कोई माली मरात भी हो सकती हैं। देखिए, आप में से जो समझने वाले हैं, जो आलमी हालात पे थोड़ी सी नज़र रखते हैं, वो मेरी इन तमाम मिसालों की रेफरेंसेस कि ये मैं किन किन चीज़ों की बात कर रहा हूँ, वो आपके जहन में आ गया होगा। और सिर्फ वो करंट मिसालें नहीं, बल्कि आप तारीख़ आलम में देखिए, यही कुछ हो रहा था कि जब किसी ममलिकत में, और ये भी याद रखिएगा कि ये सिर्फ हम मौजूदा हुक्मरानों की बात नहीं कर रहे, कि जब रोमन और ग्रीक एम्पायर से लेकर मुसलमानों की हुकूमतों तक, और आजकल की यूरोपी अक़वाम जिसमें अमेरिका, यूरोप सब शामिल है, और इसमें मुसलमान, मौजूदा मुसलमान बादशाहतें भी शामिल हैं, सब जब बात आती है वो यही है कि जब आम लोगों में सवाल करने की, उन हालात का तज्ज़िया करने की आरज़ू, ख्वाहिश बढ़ती है, तो फिर हुक्मरान की साहिरी सामने आती है। अगला शेर बात करता है, जादुए महमूद की तासीर से चश्मे अयाज़ देखती है हल्क़े गर्दन में साज़े दिलबरी। महमूद और अयाज़ ये तारीख़ के दो बहुत मारूफ किरदार हैं। महमूद, सुल्तान महमूद गज़नवी, लेकिन यहाँ हम महमूद को उसके तारीख़ी नाम के हवाले से, उसके बजाय हम बात करते हैं उसके बादशाह होने के हवाले से। महमूद नुमाइंदा है बादशाहत का, और अयाज़ महमूद का ग़ुलाम था, उसका एक बड़ा अजीज़, या ये कहिए कि सर चढ़ा ग़ुलाम, कि जो महमूद का मुसाहिब। तसव्वुर ये है कि बादशाह ने, हुक्मरान ने अपने ग़ुलाम को, अपने एक स्लेव को ये एहसास दिला दिया है कि वो उसका ग़ुलाम नहीं है, वो अपनी उस ग़ुलामी में ही खुश है। वो अपने गर्दन में पड़े हुए उस लोहे के कड़े को, जो दरअसल उसकी ग़ुलामी का सिंबल है, साज़े दिलबरी कहता है, वो उसको अपने लिए बाइस से इफ्तिखार समझता है, उसके लिए एक ऑनर का, एक इज़्ज़त का निशान है। वो अपनी उस ग़ुलामी में खुश है।
وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے آقا نے مجھ پر جو کرم کی نگاہ کر دی، بس یہی میرے لیے سب کچھ ہے۔ دیکھیے یہ اصل میں ذہنی غلامی ہے، یہ وہ ساحری ہے کہ جہاں اپنے محکوموں کو، اپنے زیر نگی لوگوں کو اپنے روب میں لا کر اتنا مروب کر لیا جائے، ان کو اتنا انسپائرڈ کر دیا جائے، ان کو اتنا اپنے احساس کمتری میں مبتلا کر دیا جائے کسی حوالے سے بھی، کہ وہ حکمران کی ہر عنایت کو، جو اصل میں عنایت نہیں ہوتی، صرف ان لوگوں کو، عام لوگوں کو محکوم رکھنے کا یا اس قوم کو محکوم رکھنے کا طریقہ ہوتا ہے یہاں، اور انہی طریقوں کو وہ محکوم اپنی زندگی کا سب سے بڑا اعزاز سمجھ لیتے ہیں۔ کہیں یہ کسی خطاب کی صورت میں ہوتا ہے، ٹائٹل کی صورت میں، کہیں یہ جاگیروں کی صورت میں ہوتا ہے، کہیں یہ کسی کیا کہیں کسی منصب کی صورت میں ہوتا ہے، کہیں ہو سکتا ہے یہ کسی فوٹو کال کی صورت میں ہو کہ جب کوئی کسی شخص کے لیے یہی بہت بڑی بات ہو جائے کہ فلاں گورا صاحب نے مجھ سے ہاتھ ملایا، میں نے فلاں پریزیڈنٹ یا فلاں پرائم منسٹر کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویر کھنچائی۔ یہ وہ ذہنی غلامی ہے کہ جو ان غلامی کی علامات کو اپنے لیے اعزاز سمجھ لیتی ہے۔ یہ وہ جادوئے محمود ہے، حکمرانوں کا جادو، کہ جو غلاموں کو ان کی غلامی بھلا دیتا ہے۔ اور لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جو آزاد لوگ ہیں، جن کو ہم آزاد اقوام کہتے ہیں، کہ جن پر کوئی ایز سچ کوئی باہر کا کوئی طبقہ یا کوئی اور حکمران نہیں، وہ بھی مکمل طور پہ آزاد نہیں ہوتے، ان کو بھی کچھ تصورات کا غلام بنا کے رکھا جاتا ہے۔ جو بالادست طبقات ہیں، جو غالب لوگ ہیں، جن کے مفادات ہیں، وہ اتنے طاقتور ہوتے ہیں کہ عام لوگوں کو کسی بھی سمت میں لے کر چل سکتے ہیں، کہ جن کی دیکھیے جن لوگوں کو ہتھیار بیچنے ہیں، وہ دنیا کو وار فوبیا میں جکڑ دیں گے۔ جن کو کھانا بیچنا ہے، وہ لوگوں کو بہت خوبصورت انداز میں کھانے دکھائیں گے۔ جن کو کاسمیٹکس بیچنا ہے، وہ یہ اس بات پروپیگنڈا اس طرح کریں گے کہ بس خوبصورت لگنا دنیا کی سب سے اہم بڑی بات بن جائے گی۔ آزاد لوگ بھی آزاد نہیں، وہ بھی غلام ہیں کسی نہ کسی اور طریقے سے۔ اور پھر آخری بات یہاں آ رہی ہے کہ خون اسرائیل آ جاتا ہے آخر جوش میں، توڑ دیتا ہے کوئی موسیٰ طلسم سامری۔ اسرائیل، قوم اسرائیل ایک ایسی قوم جو مسلسل اپریشن کا شکار رہی، اللہ تعالیٰ کی سب سے منظور نظر قوم، وہ لوگ جن پر مسلسل اللہ تعالیٰ نے عنایات کی، لیکن دوسری طرف یہ بھی کہ یہ وہ لوگ تھے کہ جو مسلسل غلام بھی رہے۔
اس لیے خون اسرائیل کہ جو محکوم ہے آخر کو وہ ایک دن ریبل کرتا ہے، بغاوت کرتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جب ظلم حد سے بڑھ جائے تو وہ ختم ہو جاتا ہے، جب برائی حد سے بڑھ جائے تو وہ یا تو ختم ہو جاتی ہے یا وہ معاشرہ ختم ہو جاتا ہے۔ برائی کبھی پرپیچویٹ نہیں ہو سکتی، کبھی مستقل نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ اور دوسری طرف دو تلمیحات یا کہیے کہ دو استعارے، جو استعارے بھی ہیں تلمیحات بھی ہیں۔ موسیٰ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نجات دہندہ، کوئی ایسا شخص کہ جو ان پسے ہوئے مظلوم لوگوں کو اس ظلم سے نجات دلا دے۔ سامری، ایسا شخص یا ایسا طبقہ، سامری جادوگر کہ جس نے حضرت موسیٰ کی غیر موجودگی میں اہل اسرائیل کو اپنے جادو کے زیر اثر اپنے باتوں میں پھنسا کر ان کو راہ سے بھٹکا دیا۔ سامری استعارہ ہے راہ سے بھٹکانے والوں کا، ان لوگوں کا کہ جو عام لوگوں کو اپنی راہ سے ہٹا کر اپنے مقصد کے لیے استعمال کر لیتے ہیں۔ اقبال یہ کہتا ہے کہ جب ظلم حد سے بڑھتا ہے، جب لوگوں کو بھٹکانے والے، لوگوں کو بے وقوف بنانے والے زیادہ ہو جاتے ہیں، تو پھر کوئی نہ کوئی موسیٰ آتا ہے کہ جو اس ظلم کے چکر کو توڑ دیتا ہے اور لوگوں کو آزادی اور بہتری کی راہ پر لے چلتا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔